जाने अनजाने। मुख्तसर सी कहानी। ठीक है, मैं मानता हूँ मेरी गलती थी, मगर बास को इस तरह से सरेआम मुझे बेइज्जत तो नहीं करना चाहिए था ना। आदिल ने मुट्ठियां बेंच कर अपने गुस्से को काबू करते हुए रूहान से कहा, जो बिरयानी खा रहा था और मुसलसल उसकी बातें खामोशी से सुन रहा था। तुम कुछ बोलोगे भी या यूं ही इग्नोर किए जाओगे मेरी बात को? आदिल की उम्मीद के बरखिलाफ जब रूहान चुप रहा तो चलकर उसने पूछा, देखो, मैं इस मामले में तुमसे इतना ही कहूँगा कि जॉब करनी है तो बर्दाश्त करना सीखो। छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज करोगे तभी खुश रह पाओगे। आदिल इसकी बात सुनकर कुछ देर तो सोचता रहा, फिर बोला, यार, बात ये नहीं कि बास ने मुझे डांटा, बात तो ये है कि उनका लहजा मुझे बहुत बुरा लगा और इसी वजह से मैं धकी के इतनी मेहनत करता हूँ, फिर भी फ़कत एक गलती की वजह से इतनी बातें सुनाई। हाँ, लहजा तो वाकई उनका बहुत बुरा था, मुझे भी ना और ज़ेबा महसूस हुआ था। आदिल की बात से मुत्तफ़िक होते हुए उसने सर हिलाया और बिरयानी की प्लेट को रूहान की जानब खिसकाते हुए इशारे से खाने का कहा तो आदिल ने नफ़ी में सर हिलाकर प्लेट वापस उसकी जानब खिसका दी। मैंने तो कभी किसी का दिल नहीं दुखाया यार, सबका बहुत ख्याल रखता हूँ। पता नहीं मेरा ही दिल क्यों दुखाते हैं। याद है राशिद ने भी मेरे साथ क्या किया? मेरे लिखे हुए काम को उसने अपनी मेहनत का नाम देकर तरक्की हासिल कर ली और मैं रह गया पीछे डांट खाने के लिए। आदिल निहायत रंजीदगी से बोल रहा था और रूहान ने उसके कंधे पर हाथ रख के दिलासा दिया कि उम्मीद रखो, सब बेहतर हो जाएगा। बस याद रखना, कोई तुम्हारा जितना भी दिल दुखाए, तुमने किसी का दिल नहीं दुखाना। बाकी अल्लाह पर छोड़ दो, वो बेहतर फैसला करने वाला है। अब उठो, ब्रेक का वक्त ख़त्म हो चुका है। रूहान की कहनी पर वो बोझल कदमों से कैफेटेरिया से बाहर निकल आया, जबकि रूहान बिल अदा करने काउंटर की जान बढ़ गया। आदिल खराब मूड के साथ घर पहुंचा तो उसकी बीवी फिजा निहायत नक्शे से तैयार उसके इंतज़ार में थी। जामनी रंग की साड़ी रेबतन किए हुए वो हमेशा की तरह इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। वो सर से टापा उसे देखता हुआ टाई की घेरा ढीली करता हुआ घर में दाखिल हुआ। ज़रूर मेके जाना होगा तुमने, तभी इतनी तैयारी कर रखी है। जहरखंद लहजे में सारे दिन की झलार उस पर उतारता हुआ बोला। लॉन्ज में मौजूद सोफे पर ढेर हो गया। तारीख होते चेहरे के साथ आंसू पीती हुई फर्जिया फ्रिज से ठंडा पानी निकाल लाई, गिलास में अंडेल कर आदिल के हाथ में थमा दिया, फिर जब्त करती हुई धीमी आवाज़ में गोया हुई, आप गालबन भूल चुके हैं, आज हमारी फूफो के यहाँ दावत है। फिजा के कहने पर उसे याद आया कि सुबह नाश्ते के वक्त भी फिजा उसे दावत की याद दहानी करवा चुकी थी। ओह, गिलास खाली करके मेज़ पर रखते हुए आदिल के मुंह से निकला, मगर मेरे तो जहन से निकल ही गया था और आते हुए मैं कार भी वर्कशॉप पर दे आया हूँ। अब क्या होगा आदिल? आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि पप्पो ने किस मोहब्बत से इस दावत पर हमें बुलाया था। आप ऐसा करें, मैं कपड़े निकाल चुकी हूँ, फटाफट नहाकर तैयार हो जाएं, फ्रेश हो जाएंगे आप। मैंने कह दिया है तो बस कह दिया है, मैं नहीं जा रहा, तुमने जाना है तो टैक्सी पर चली जाओ। फिजा की बात तेज़ी से काट कर आदिल ने यह नादिर मशवरा दिया तो फिजा दंग रह गई। मैं अकेली कैसे जा सकती हूँ? शादी के बाद की दावतों में दूल्हा दुल्हन दोनों को साथ जाना होता है। अच्छा, ज़्यादा दिमाग मत खाओ, तुम्हें ज़्यादा ही घूमने फिरने का मन कर रहा है तो चली जाओ। ज़्यादा दिल इसीलिए ताब हो रहा है ना तुम्हारे के ये जलवे किसी को दिखाए बिना मुंह हाथ धोकर सो जाओगी तो कान खोल कर सुन लो, मैं नहीं जाऊंगा। आपको ऐसा ही लगता है मेरे बारे में आदिल? रंजीदगी से फिजा बोली। आप नहीं जाएंगे तो मैं भी नहीं जाऊंगी। फिजा दुख और गुस्से दबाती नाराज़गी का इजहार पाँव पटक पटक कर करती अंदर बेडरूम की तरफ चली गई। खाना लगा रही हूँ, मुँह हाथ धोकर किचन में आ जाएं।
بیڈ روم کے دروازے پر کھڑے ہو کر اس نے مڑ کر عادل سے کہا، اس بات کا دکھ تھوڑا ہی ہوگا کہ پپو ناراض ہو جائیں گی، اپنی چمک دھمک کسی کو دکھا نہیں سکی، تبھی زیادہ ناٹک کر رہی ہے۔ عادل اپنی دھن میں سوچتا ہوا باتھ روم کی جانب چل پڑا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اچانک عادل کی آنکھ کھلی۔ پیاس سے اس کا گلا خشک ہو رہا تھا۔ آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کے قابل ہوئیں تو اس نے فضا کو بیڈ پر موجود نہ پایا۔ باتھ روم گئی ہوگی، یہ سوچ کر عادل نے لیمپ کا بلب جلا دیا۔ سائڈ ٹیبل پر خلاف معمول پانی کا جگ اور گلاس موجود نہ تھے۔ شادی کے بعد سے اس نے فضا کو ہمیشہ سونے سے قبل سائڈ ٹیبل پر پانی رکھنے کا عادی دیکھا تھا۔ آج کیوں نہیں رکھا، اس نے عادل نے سوچا۔ رات کے تمام واقعات اسے یاد آئے۔ رات کو اس نے کھانا کھانے کے بعد فضا سے کوئی بات نہیں کی تھی اور نہ ہی فضا نے کچھ کہا تھا۔ بیڈ پر لیٹے ہی اس کی آنکھ لگ گئی تھی، اسی لیے اس نے فضا کو سونے کے لیے لیٹتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ یعنی کہ ضدی لڑکی ابھی تک جاگ رہی ہے، عادل نے اندازہ لگایا اور دیوار پر آویزاں کھڑی کر کی جانب دیکھا۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ پاؤں میں چپل پہن کر وہ باہر نکل آیا۔ بیٹھک کی لائٹ روشن تھی اور دروازے آدھا کھلا تھا۔ وہ دبے قدموں سے دروازے کی اور چل آیا۔ تھوڑا سا دھکیل کر اس نے اندر جھانکا تو فضا جائے نماز پر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے تھی۔ عادل نے دھیان لگایا تو اپنی جگہ سن ہو کر رہ گیا۔ فضا اپنے رب کے حضور اس کے ہی بارے میں بات کر رہی تھی۔ یا اللہ، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ عادل کو کیسے خوش رکھوں، انہیں کیسے سمجھوں۔ وہ مجھ سے صحیح طریقے سے بات ہی نہیں کرتے اور بات کرتے وقت انہیں اس بات کا خیال ہی نہیں آتا کہ میرا دل کتنا دکھا دیتے ہیں۔ یا اللہ، میں نے کبھی بھی کسی کا دل جان بوجھ کر دکھایا ہو تو مجھے معاف کر دے، میں اس اذیت کو اور نہیں سہ سکتی۔ عادل کو اس بات کا احساس دلا دے کہ وہ جانے انجانے میں کس قدر مشکل بنا رہے ہیں میری اور اپنی زندگی کو۔ فضا اس سے زیادہ سننے کے اپنے آپ میں ہمت نہ پا کر عادل نے اسے پش سے پکارا۔ فضا کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ اس نے اپنی آنسوں میں رندی ہوئی آواز کو سنبھالتے ہوئے کہا، میں بس سونے آ رہی تھی، آپ کیوں مجھے معاف کر دو فضا۔ میں نے تمہارا دل اتنا دکھایا کہ تم رات کے اندھیرے میں رب سے شکوہ کرنے لگی۔ فضا کی بات کاٹ کر عادل نے اس کے دعا میں اٹھے ہاتھ تھام کر پیشانی سے کچھ ایسے کہا کہ فضا حیران رہ گئی۔ دعا فوراً قبول ہونے پر وہ رب کی بے تحاشا شکر گزار تھی۔ عادل اور بھی بہت کچھ کہہ رہا تھا، وہ غائب دماغی سے سن رہی تھی۔ ایک سکون اور اطمینان اس کے رگ روپے میں دوڑنے لگا تھا۔ عادل کے کاندھے پر سر رکھ کر اس نے اپنی رضامندی کا عندیہ دیا تو دوسری طرف عادل کے ذہن میں گزشتہ دن کی صبح میں کہے گئے اپنے الفاظ گونجنے لگے کہ میں نے تو کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا یار، سب کا بہت خیال رکھتا ہوں، پتہ نہیں میرا ہی دل کیوں دکھاتے ہیں۔ اب اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ انجان تھا کہ اس کے الفاظ نے کسی کا دل بارہا دفعہ توڑا ہے۔ اس نے دل میں عہد کیا کہ اب شکوے کرنے کے بجائے وہ اپنے اعمال اور افعال کو جانچے گا کہ کہاں اس سے جانے انجانے میں غلطی سرد ہو گئی ہے۔